बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान की तरफ से बाज़ाब्ता ऐलान कर दिया गया है कि ईरान अमेरिका मुज़ाकरात पाकिस्तान में होंगे और ईरान ने भी इसकी तस्दीक कर दी है कि पाकिस्तान ही में मुज़ाकरात होंगे। बल्कि इतला तो ये भी है कि पाकिस्तान में मुज़ाकरात की तजवीज़ ख़ुद ईरान ने दी थी, वही ईरान जिसकी हिमायत के लिए पाकिस्तान में कुछ अनासर पाकिस्तानी फ़ौज पर हमला आवर हैं कि ये ईरान की दुश्मन है। तो अब सवाल जो उठ रहे हैं वो ये है कि क्या ये मुज़ाकरात कामयाब होंगे या नाकाम हो जाएंगे। और एक ख़दशा ये भी ज़ाहिर किया जा रहा है आलमी प्रेस में भी और मुख्तलिफ़ हलकों की तरफ से भी कि क्या अमेरिका वाकई मुज़ाकरात चाहता है या वो जंग की तैयारी के लिए, यानी तैयारी से मुराद ये है कि ज़मीनी फ़ौज उतारने के लिए या कुछ जजीरों पर कब्ज़ा करने के लिए उसे एक वक्त चाहिए था और उसने ये वक्त हासिल करने की कोशिश की है। और पासदाराने इनकलाब का रवैया क्या होगा, क्या वो इस मुज़ाकरात के हामी हैं या नहीं हैं। तो इस बारे में भी मुतज़ाद इतलात आ रही हैं कि पासदाराने इनकलाब ने मुज़ाकरात के लिए न सिर्फ ये कि हाँ कर दी है बल्कि वो जो 6 शराइत हैं वो भी पेश कर दी हैं। और उन शराइत का तमाम तस्लीम किया जाना तो मुमकिन नहीं है, लेकिन वो इतने भी कठिन निकात नहीं है कि मुज़ाकरात आगे ना बढ़ सकें। ये अलग बात है कि मुस्तकबिल में यानी आने वाले दिनों में जब मुज़ाकरात चल रहे हों तो पासदाराने इनकलाब की तरफ से कोई नई शर्त आयद कर दी जाए। ईरान की अंदरूनी सूरत हाल कुछ ऐसी है कि जो सियासी हुकूमत है उसका पलड़ा ज़रा सा भारी हुआ है और पासदाराने इनकलाब जिनको इस बात पर ईरान के अंदर अब शदीद तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है कि उसकी पॉलिसियों ने ईरान को तबाह कर दिया, वो थोड़ा सा पीछे हटे हैं, लेकिन मजमूई तौर पर ताकत उन्हीं ही की ज़्यादा है। और आप अंदाज़ा करें कि ईरान की फ़ौज की तादाद 6 लाख के करीब है, लेकिन पासदाराने इनकलाब जिनकी नफरी 1.5 लाख से कुछ ऊपर बताई जाती है वो ईरानी फ़ौज पर ज़्यादा भारी है, उनका असर, उनका इक़्तिदार ज़्यादा है। और अब ये भी आपके इल्म में है कि ईरान का हकीकी कायद यानी जो अमलन हुकूमत कर रहा है वो पासदाराने इनकलाब का मोहरा है। और पहले ये लारीजानी था, तो लारीजानी के बाद अब मोहम्मद बाकर को उनकी जगह चीफ लगाया गया है सिक्योरिटी काउंसिल का और अब वही हुकूमत चला रहे हैं। लेकिन उनकी तरफ से अभी ऐसा कोई बयान नहीं आया कि हम मुज़ाकरात नहीं करेंगे, यानी कि मुज़ाकरात किए जाएंगे। अभी तक दोनों फरीक संजीदा है। अमेरिका क्या वक्त हासिल कर रहा है और उसके पीछे कुछ साजिश है, इसके बारे में यकीन से कुछ नहीं कहा जा सकता। अमेरिका अपनी मर्जी का मालिक है, वो कुछ भी कर सकता है। लेकिन जब पाकिस्तान, तुर्की, मिस्र और फिर इनके अलावा सऊदी अरब ने भी अमेरिका से रब्ता किया और कहा, अच्छा मैं आपको ये बताना भूल गया कि मुज़ाकरात की कहानी का आगाज़ ईरान की तरफ से हुआ था। ये थोड़ा सा सरसरी तौर पर कल भी जिक्र हुआ था कि ईरान ने ओमान से रब्ता किया और उसके बाद फिर उसे कहा गया कि आप पाकिस्तान से बात करें। और ईरान ही ने ये आमादगी ज़ाहिर की, बल्कि ये ख्वाहिश ज़ाहिर की कि मुज़ाकरात करवा दें, हम जंग बंद करने के लिए और अमरीकी मुतालबात मानने के लिए तैयार हैं, बशमूल यूरेनियम की। जो यूरेनियम अफजूदा हो चुका है 60% तक, उसे उसकी हवालगी के लिए भी तैयार हैं। तो जिसके बाद फिर पाकिस्तान एक्टिव हुआ और पाकिस्तान के डिफेंस चीफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब हरकत में आए और सदर ट्रंप ने भी उन्हें फ़ोन किया और इस मामले को एक्टिवली आगे बढ़ाने में बुनियादी किरदार फील्ड मार्शल का है, जिसकी वजह से पूरी दुनिया में अब पाकिस्तान ज़ेरे बहस है और इंडिया में बड़ी परेशानी पाई जाती है। ख़ास तौर पर इंडिया के गवर्नमेंट ने तो कोई रद्द-ए-अमल नहीं दिया, लेकिन इंडिया का मीडिया जो बीजेपी का तर्जमान है वो अपनी हुकूमत के लत्ते ले रहा है कि पाकिस्तान तो मुसलसल सिफारती दुनिया में आगे बढ़ता जा रहा है और वो उसे ताना दे रहा है कि मोदी हुकूमत ने भारत को तन्हाई की तरफ धकेल दिया है। कोई भी आलमी इशू हो भारत को कोई पूछता नहीं और पाकिस्तान की अहमियत इतनी बढ़ गई है। और ये कंट्रास्ट मैंने इसलिए बताया कि जब दुनिया में ये सोच पाई जा रही है और पाकिस्तान की तस्वीर जो है वो रोशन हो रही है, तो पीटीआई का सोशल मीडिया आप देख लीजिए वो किस तरह एक जलन, हसद और कुड़न का शिकार है और ऐसी ऐसी थ्योरियां ला रहा है। और उसमें यहाँ तक कि जनाब ये तो आसिम मुनीर साहब तो हैं ही इसराइल के एजेंट। अगर इसराइल के एजेंट होते तो इमरान खान खुद इनका नाम आर्मी चीफ के लिए पेश करता, ये उनको ये जवाब बनता है। अच्छा, अब मुज़ाकरात कामयाब हुए तो क्या होगा।
फौरी तौर पर तो हम ये नहीं कह सकते कि मुज़ाकरात कामयाब होंगे, मामला अभी आगे चलेगा और ये मुज़ाकरात लोगों की तवक्को से ज़्यादा लंबे भी हो सकते हैं। और अगर कामयाब हो गए तो पूरी दुनिया का फ़ायदा है और पूरी दुनिया से ज़्यादा मिडिल ईस्ट का फ़ायदा है, और फिर जितना मिडिल ईस्ट का फ़ायदा है उतना ही फ़ायदा पाकिस्तान को होगा। ज़ाहिर है तेल की कीमतें इतनी ज़्यादा बढ़ गई हैं कि कम से कम पाकिस्तान जैसे मुल्क तो उसे बर्दाश्त करने के काबिल नहीं रहेंगे। दुनिया के दूसरे ममालिक भी परेशान होंगे, लेकिन वहाँ लोगों की फ़ीकस आमदनी इतनी है कि वो अपनी आमदनी में मज़ीद अखराजात करने के काबिल हैं, जबकि पाकिस्तानियों की जेबें तो पहले ही सिकुड़ी हुई हैं। वो मौजूदा महंगाई का मुकाबला नहीं कर पा रहे और महंगाई की जो मौजूदा शरह है उसमें अपनी ज़रूरियात पूरी करने में नाकाम है। तो मज़ीद महंगाई हुई तो उनका क्या हाल होगा ये हमें पता है। तो इसमें पाकिस्तान का भी फ़ायदा है। चुनांचे जो भी लोग पाकिस्तान का फ़ायदा सोचते हैं उनकी ख्वाहिश तो यही होनी चाहिए कि मुज़ाकरात कामयाब हों, और अगर मुज़ाकरात नाकाम हुए तो इसका मतलब ये है कि जो हालात चल रहे हैं वो चलते रहेंगे, जंग होती रहेगी और महंगाई बढ़ती रहेगी, तेल का बुरान भी पैदा हो जाएगा, इल्ला ये कि अमेरिका अपना हुर्मुज़ को खुलवाने में कामयाब हो जाए। अच्छा, अमेरिका ने इस दौरान अपनी सारी कोशिशें यानी उनमें खलल नहीं आने दिया, उनका तसलसल टूटने नहीं दिया। और आपने देखा कि वो उनकी जो पहली खेप है मैरीन की स्पेशल दस्तों की, वो कल या परसों, ज़्यादा से ज़्यादा परसों तक वो मुतल्लका इलाके में पहुंच जाएगी, यानी खलीज ओमान के पास पहुंच जाएगी। और ये इस इलाके को अमेरिका अपनी ज़िम्मेदारी का इलाका करार देता है, यानी वो इलाका जहां अमेरिका बैठकर ईरान के ख़िलाफ़ जंग लड़ रहा है उस इलाके में ये पहुंच जाएंगे। और जैसा कि मैंने अंदाजे से कहा था, मैंने एक अंदाजे से बात की थी अपने 2-3 व्लॉग्स में कि अमेरिका के जहाज़ खलीज फ़ारस में दाखिल नहीं होंगे जब उन्होंने ईरानी जजीरों पर कब्ज़ा करना होगा, बल्कि उनको एयर लिफ्ट किया जाएगा। अब इसकी तस्दीक आ गई है, दुनिया की बड़ी बड़ी आलमी न्यूज़ एजेंसियों ने यह खबर दी है कि इन फ़ौजियों को, इन मैरीन्स को खलीज ओमान से हवाई जहाज़ों में बिठाकर वहाँ पैराशूट के ज़रिए इन जजीरों पर उतारा जाएगा, यानी हेलीकॉप्टरों के ज़रिए वहाँ उनको एयरलिफ्ट करने की, वहाँ उतारने की प्रैक्टिस नहीं की जाएगी, बल्कि पैराशूट के ज़रिए उतारा जाएगा। यानी एक ट्रांसपोर्ट का जहाज़ इन फ़ौजियों को भर के आएगा और वो पैराशूट से उतरेंगे, फिर दूसरा आएगा, या एक ही वक्त में कई कई जहाज़ आएंगे। तो पहले मरहले में तकरीबन 2500 ये स्पेशल कमांडोज़ जो हैं, जो अमेरिकी मैरीन का हिस्सा हैं, ये इन जजीरों पर उतारे जाएंगे। और इस दौरान अमेरिका ईरान पर बमबारी तेज़ कर दी जाएगी ताकि इन पैराशूटर्स को हिट करने के लिए ईरान को मौका ना मिले। और हाँ, लोग ये भी कुछ पूछ रहे हैं, अभी थोड़ी देर पहले एक दोस्त से बात हो रही थी तो उसने कहा कि ये कैसी जंग बंदी है, अमेरिका ने फिर हमले किए हैं ईरान पर और इसराइल ने तो बहुत ही ज़्यादा हमले किए हैं, कल उसने 50 हमले किए हैं। तो मैंने कहा ये समझने की गलती है। सदर ट्रंप ने जंग बंदी का ऐलान नहीं किया था, उन्होंने ये कहा था कि ईरान के तवानाई के एनर्जी के जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उस पर हमले का जो अल्टीमेटम दिया था ट्रंप ने 48 घंटों वाला, तो उस पर अमल दरामद 5 दिन के लिए मुलतवी हो गया है और जंग बंद करने का कोई ऐलान नहीं किया था। इसकी वजाहत फिर सेंटकॉम ने भी कर दी कि ईरान पर हमले जारी रहेंगे। और इसराइल तो खैर इस मुज़ाकराती फ्रेमवर्क में है ही नहीं, वो तो अपने तौर पर हमले कर रहा है और उसने कल जो हमले किए हैं वो शदीद तरीन है। कल अमेरिका ने भी बहुत ज़्यादा हमले किए, लेकिन इसराइल ने तो बहुत ही ज़्यादा रिकॉर्ड तोड़ हमले कर दिए, यानी एक दिन में उसने 50 मकामात पर हमले किए हैं। और पासदारान इनकलाब ने तेहरान में जो नया मरकज़ी हेडकोार्टर अपना GHQ बनाया था उसे भी ख़त्म कर दिया है। और इसके अलावा पासदारान इनकलाब के कम से कम 4 और बेसिस जो उन्होंने बाद तमीर नौ की या नए सिरे से बनाई वो भी ख़त्म कर दी हैं, और मिज़ाइल साजी का एक और कारखाना उन्होंने तबाह कर दिया है। तो ये मिज़ाइल साजी के कारखानों के बारे में पता चला है कि ये बहुत बड़े बड़े कारखाने नहीं हैं, बल्कि इनको ईरान ने फैला दिया है पूरे मुल्क में छोटे छोटे यूनिट्स के ज़रिए, क्योंकि अगर एक बड़ा कारखाना हिट होता है तो बहुत भारी नुकसान होता है। उसने ये छोटे छोटे यूनिट पूरे मुल्क में फैला दिए हैं और ये जो तबाह किए जा रहे हैं इनमें ज़्यादातर यही छोटे हैं, लेकिन कुछ बड़े यूनिट भी, बड़े कारखाने भी जो हैवी किस्म के कारखाने हैं वो भी तबाह हुए हैं।
اور کل کے جو ایران کے جوابی حملے ہیں جن میں سے تل ابیب پر بھی حملہ بھی شامل ہے، وہاں کچھ نقصان ہوا ہے، اسرائیلی بلڈنگیں گری ہیں، کامیاب حملہ تھا۔ اس کے علاوہ سعودی عرب، امارات اور قطر، بحرین وغیرہ پر بھی ایران نے حملے کیے، لیکن وہ اتنے بڑے حملے نہیں تھے، اور ان حملوں کی جو شدت ہے اس میں پتہ چلا کہ کسی میں 30 ڈرون استعمال کیے گئے، 2 بیلسٹک میزائل، کسی میں 4 بیلسٹک میزائل، کسی میں زیادہ تر ڈرون استعمال کیے گئے، اور ان سب سے یہ اشارہ واضح طور پر ملتا ہے کہ ایران کے پاس میزائل کم ہے۔ میزائل کی کمی سے ہی مجھے یہ پوائنٹ بھی یاد آیا کہ آخر ایران سرنڈر پر تیار کیوں ہوا۔ ایران کا سرنڈر تھا، امریکہ کی آمادگی تھی، امریکہ کی آمادگی کے پیچھے عرب ملکوں اور پاکستان اور ترکی کا ایک موقف تھا، اور ایران کے سرنڈر کے پیچھے یہ حقیقت تھی کہ اب دیکھیے آپ کہ امریکہ کی طرف سے اور دوسرے انٹیلیجنس ذرائع کی طرف سے یہ بتایا جا رہا ہے کہ ایران کے پاس میزائل کا جو ذخیرہ ہے اور میزائل بنانے کی جو صلاحیت ہے وہ مسلسل کم ہوتی جا رہی ہے۔ امریکہ کا بیان ہم نے بار بار سنا ہے کہ 80% ختم ہو گئی ہے۔ کسی کو حقیقت میں اندازہ نہیں ہے کہ ایران کے میزائل کس حد تک ختم ہو گئے، کسی کو اندازہ ہو یا نہ ہو، ایران کو تو پتہ ہے نا کہ اس کے پاس اب کتنی کیپیسٹی رہ گئی ہے۔ اس لیے اس نے جلد بازی کی، اور مذاکرات کے لیے جو اس نے کیا وہ سرنڈر سے کم نہیں تھا، یعنی ایران کے حوصلے ٹوٹ گئے ہیں، اور ایران پر ایک پینک ہے، گھبراہٹ ہے کہ کیا ہوگا، اور امریکہ ایران کے اس سرنڈر سے فائدہ اٹھا سکتا تھا، لیکن پاکستان نے، ترکی نے، مصر نے اور دوسرے عرب ملکوں نے امریکہ کو کنونس کیا کہ اگر آپ یہ اپنے پلان سے باز نہ آئے، یعنی ایران کے توانائی والے سیکٹر کو تباہ کرنے کے عزم سے باز نہ آئے، تو ایران تو ٹھیک ہے آپ اس کا ختم کر دیں گے سسٹم، لیکن پھر جب ایران جوابی کارروائی کرے گا تو عرب ملک مارے جائیں گے، کیونکہ عرب ملکوں کے پاس توانائی کا جتنا سٹرکچر ہے وہ ایران کے مقابلے میں زیادہ کمزور ہے۔ کس طرح کمزور ہے؟ ایران کا جو توانائی کا سیکٹر ہے وہ چھوٹے چھوٹے حصوں میں پھیلا ہوا ہے، یعنی سینکڑوں، اور ایک رپورٹ تو یہ بھی آئی ہے کہ شاید 500 ہیڈ ورکس ایران کے پاس ہیں، یعنی 500 مقامات پر وہ بجلی تیار کرتا ہے، اور ان میں سے بہت سارے ایسے ہیں جو اگر پہاڑی علاقوں سے گزرنے والے، تیز لہروں والے، تیز تر سفر والے دریائی نالوں پر ہیں تو وہ پہاڑوں کے نیچے ہیں، جبکہ عرب ملکوں میں جتنے بھی پاور سٹرکچر ہے یہ توانائی پیدا کرنے والے، وہ سارے کے سارے نمبر ایک تو برسر زمین ہے اور دوسرے ان میں مرکزیت ہے، یعنی وہ چند ایک بڑے یونٹ ہیں، چند ایک بڑے، 5 ہوں گے، 6 ہوں گے، تو 10 ہوں گے، اس سے زیادہ نہیں ہوں گے، تو ان یونٹس کو اگر ایران نے اڑا دیا، 10 حملے کیے اور 10 حملوں میں 8 یونٹ اڑ گئے، یہ 5 یونٹ اڑ گئے، تو یہ ملک تو اندھیرے میں ڈوب جائیں گے اور ان کا سارا سسٹم، صنعتی، تجارتی پیداواری کولیپس کر جائے گا، جبکہ ایران کے 500 یا 400 جتنے بھی ہیں، صحیح تعداد کا کسی کو نہیں پتہ، یہ 500 والا بھی ایک اندازہ ہے۔ تو ایران کے پاس تو اتنے زیادہ یونٹ ہے اور وہ چھوٹے چھوٹے ہیں، اگر آپ ان میں سے 400-500 میں سے 200-250 بھی تباہ کر دیں گے تو آدھے تو پھر بھی باقی رہیں گے، یعنی ایران کا آپ اتنا نقصان نہیں کر سکتے جتنا ایران جوابی کارروائی میں ان عرب ملکوں کا کر دے گا۔ تو اس پر پھر ٹرمپ بھی نرم ہوا اور اس نے آمادگی ظاہر کی، اور امریکہ کو یہ کنونس کرنے میں عرب ملکوں سے زیادہ پاکستان کا ہاتھ ہے، آرمی چیف، فیلڈ مارشل کا ہاتھ ہے، جنہوں نے امریکہ کو یہ بتایا کہ ایران اس وقت اگر مطالبات ماننے پر تیار ہیں تو اس موقع کو غنیمت سمجھا جائے، اور اس جنگ کا کوئی حل نکال کر پوری دنیا کو بھی مصیبت سے نکالا جائے اور خطے کو بھی اس سے زیادہ بڑی مصیبت سے نکالا جائے۔ اور اس میں ٹھیک ہے، ظاہر ہے پاکستان کا بھی بھلا ہے، بلکہ اس میں تو انڈائریکٹ بھارت کا بھی بھلا ہے، کیونکہ بھارت کی معیشت پر تو تیل کی مہنگائی کا اثرات ہم سے زیادہ پڑنے والے ہیں، کیونکہ ان کے ہاں کی انڈسٹری بہت زیادہ ہے، پروپورشن وائز بھی ان کی انڈسٹری پاکستان سے زیادہ ہے، یعنی اگر پاکستان میں ایک کارخانہ ہے تو انڈیا کی آبادی پاکستان سے 6 گنا زیادہ ہے، تو انڈیا کے پاس 6 کارخانے ہونے چاہیے، لیکن اس کے پاس ہیں 60 کارخانے، یعنی پاکستان سے پروپورشن وائز وہ 10 گنا زیادہ بڑا صنعتی ملک ہے، تو وہاں تو سٹیکس زیادہ خطرے پر لگے ہوئے ہیں، زیادہ رسک پر لگے ہوئے ہیں۔ تو پھر یہ کہانی کا جو ترتیب ہے، آغاز ہے، اور اس کا جو نقطہ اختتام ہے آمادگی والا، اس کی تفصیل یہ ہے۔ تو اب دیکھیے یہ مذاکرات کب شروع ہوتے ہیں۔ ایک اطلاع یہ ہے کہ شاید پرسوں سے یہ مذاکرات شروع ہو جائیں۔ دوسری طرف امریکہ کا میں نے بتا دیا کہ وہ ان کا جو ایک پلاننگ ہے اس میں کوئی خلل نہیں ڈالا گیا، اسے معطل نہیں کیا گیا، وہ بدستور جاری ہے،
اور میرین کا جو پہلی جرگار ہے وہ جمعے کو خلیج عمان میں پہنچ جائے گی۔ اس کے بعد جو مزید کمک آ رہی ہے مغرب کی طرف سے، امریکہ کی طرف سے، یہ تو آئی ہے نا مشرق کی طرف سے، یہ جو فار ایسٹ میں امریکہ کا جہاز تھا ٹریپولی، یو ایس ایس ٹریپولی، یہ وہ ہے جو وہاں کیلیفورنیا سے چلے ہیں اور سان ڈیگو سے چلے ہیں 2 جہاز، جن میں تقریباً 6000 میرین ہیں، اور یہ بہت بڑی تعداد ہے 6000۔ ان کو پہنچنے میں 5-6 دن لگ سکتے ہیں، مزید 5-6 دن لگ سکتے ہیں۔ تو امریکہ کی تیاری مکمل ہے۔ دوسری طرف اسرائیل کی ڈیفنس منسٹر نے اعلان کیا ہے کہ اسرائیل ایران پر حملے جاری رکھے گا اور ان میں کوئی کمی نہیں لائے گا، اور کل جیسا کہ اس نے 50 حملے کیے، ان میں ایران کی کچھ شخصیات بھی مارے گئیں، فوجی بھی مارے گئے، اور ایرانی ایجنسیوں کا ایک دعویٰ سامنے آیا کہ اس بمباری میں انہوں نے ایران کے پاور اسٹرکچر کو بھی نشانہ بنایا ہے، وہ 1-2 یونٹ اڑا دیے ہیں۔ یعنی کہ اسرائیل کو امریکہ کے اس اعلان کی بھی پرواہ نہیں کہ توانائی کے سٹرکچر کو حملے کا نشانہ نہ بنایا جائے، ان کو اس جنگ سے باہر رکھا جائے۔ تو بہرحال ایران کو بھی پتہ ہے کہ وہ 4 جزیروں پر امریکہ کا قبضہ نہیں روک سکتا، یعنی اس کی پوزیشن ایران کی دن بدن کمزور ہوتی جا رہی ہے۔ تو یہ اس کی سیاسی قیادت کا یہ فیصلہ بہت ہی دانشمندانہ اور ضروری ہے، اگرچہ لیٹ ہے، کہ مذاکرات کر کے امریکہ کی جو مطالبات مانے جا سکتے ہیں وہ مان لیے جائے۔ اور مین مطالبہ کیا ہے؟ مین مطالبہ 2 ہی ہیں، باقی جو ہیں وہ سارے ضمنی ہیں یا وہ حاشیے پر لگے ہیں، اور مین مطالبے امریکہ کے 2 ہی ہیں کہ ایک تو یورینیم ہمارے حوالے کرو، اور دوسرا میزائل پروگرام کو لمٹس میں لاؤ، یعنی ان کی گنتی بھی کم ہونی چاہیے کہ اتنے میزائل تم بنا رہے ہو، اب اتنے نہیں بناؤ گے بلکہ اس سے کم اس تعداد میں بناؤ گے، اور دوسرا یہ ہے کہ ان کی رینج بھی کم کرو۔ اور یہ دونوں مطالبے ماننے کے لیے ایران اب تک کی خبروں کے مطابق تیار ہے، اور باقی جو چیزیں ہیں وہ جو ایران کے مطالبات ہے کہ ہمیں جنگ کے اخراجات دیے جائیں، تو وہ امریکہ نے ان کو ایک کنوے کر دیا پیغام کہ جب جنگ ختم ہوگی اور جب ایران میں رجیم چینج ہوگا تو پھر ہم تعمیر نو کے پروجیکٹ شروع کریں گے اور ایران کا سارا خسارہ پورا کر دیں گے، جس طرح یہ ماڈل دوسری جنگ عظیم میں سامنے آیا تھا نا، کہ جب جرمنی کی اینٹ سے اینٹ فی الواقع بجا دی گئی تھی اور پورے جرمنی میں کوئی کثیر المنزلہ عمارت باقی نہیں بچی تھی، کوئی ریلوے اسٹیشن صحیح ثابت نہیں تھا، کوئی یونیورسٹی، کوئی کالج، کوئی گورنمنٹ کا دفتر، کوئی تجارتی مارکیٹ، سب کچھ فنا کر دیا تھا امریکہ نے۔ تو جب جنگ ہوئی، سرنڈر ہوا، ہٹلر مارا گیا اور جرمنی کے 2 حصے کر دیے گئے، 1/3 سوویت یونین کے حوالے کر دیا گیا، 2/3 امریکہ، برطانیہ اور فرانس کے قبضے میں آ گیا، اسی طرح برلن کی بھی تقسیم کی گئی۔ تو جب یہ سب کچھ ہو گیا تو اس کے بعد امریکہ نے جرمنی کی، مغربی جرمنی کی، یعنی اس جرمنی کی جو امریکہ اور اس کے اتحادیوں کے مغربی اتحادیوں کے کنٹرول میں تھا، اس کی تعمیر نو شروع کی، اور چند برسوں میں ہی جرمنی پھر سے ایک ترقی یافتہ ملک بن گیا۔ ایسی تعمیر نو نہ تو امریکہ نے عراق کی اور نہ ہی امریکہ نے افغانستان کی جیسی کہ اس نے جرمنی کی۔ اسی طرح کی تعمیر نو جاپان میں بھی ہوئی، اور جاپان بھی پھر دیکھتے ہی دیکھتے چند ہی برسوں کے بعد جو لوگ جاپان جاتے تھے انہیں یقین نہیں آتا تھا کہ یہ ملک دوسری جنگ عظیم میں تباہ ہو گیا تھا۔ تو یہ اس طرح کے مطالبات وہ امریکہ مان لے گا، کوئی ایشو نہیں ہے۔ لیکن یہ جو مطالبہ ہے ایران کا کہ آبنائے ہرمز کا جو کنٹرول ہے وہ 100% ایران کے پاس ہونا چاہیے، تو یہ مطالبہ تو دنیا کا کوئی بھی ملک نہیں مان سکتا، اس لیے کہ آبنائے ہرمز سراسر ایرانی علاقے سے تو نہیں گزرتی، اس کے ایک طرف ایران ہے تو دوسری طرف عمان اور متحدہ عرب امارات کا سرا ہے، اور یہ جو گلف ہے چھوٹی سی ایک قسم کی محصور لینڈ لاکڈ گلف، لینڈ لاکڈ ان معنوں میں کہ اگر ہرمز کی آبنائے بند کر دی جائے تو یہ لینڈ لاکڈ ہو جاتی ہے۔ تو یہ جو گلف ہے اس پر بھی کسی ایک ملک کا ساحل تو نہیں ہے، ایک طرف ایران کا ساحل ہے، دوسری طرف عراق کا ساحل ہے، تیسری طرف سعودی عرب، قطر اور متحدہ عرب امارات کا ساحل ہے۔ تو یہ 5-6 ملکوں میں بٹا ہوا ساحل ہے، تو اس پر کسی ایک ملک کا کنٹرول کیسے ہو سکتا ہے؟ تو یہ مطالبہ تو ایران کا نہیں مانا جائے گا۔ اچھا، اب امریکہ نے جنگ کا دائرہ عراق کی طرف بھی بڑھا دیا ہے۔ عراق میں حشید الشیبی یہ ایک فورسز ہیں، 3-4 یعنی اس میں ملیشیا ہیں، ایک حزب اللہ ہے عراقی حزب اللہ جس کا نام کتائب ہے، اور پھر 1-2 اور ہیں، تو ان کو ملا کر ایک الائنس بنایا گیا تھا جس کا نام تھا حشید الشیبی۔ ان کے ہیڈ کوارٹر کو امریکہ نے اڑا دیا ہے، ان کا ایک بڑا کمانڈر اور اس کے ساتھ کئی چھوٹے کمانڈر اور بہت سارے رضاکار مارے گئے ہیں، گوریلے مارے گئے ہیں، اور یہ کارروائی بظاہر
उस हमले के जवाब में की गई है जो इराकी शहर मूसल से शाम के सरहदी इलाके में वाक़ अमरीकी कैंप पर हमला जो किया गया था, और ये शाम में गालिबन अमेरिका का आखिरी अड्डा है। इससे दूसरे अड्डे अमेरिका ने वहाँ से हटा दिए हैं। तो इस अड्डे पर हमला किया। वो हमला तो नाकाम रहा, लेकिन उसके जवाब में फिर अमेरिका ने कार्रवाई की। और हशीद शेबी के बारे में आपको बता दूं कि ये क्या चीज़ है। ये जब दूसरा हमला हुआ था इराक पर अमेरिका का बुश जूनियर के दौर में, जिसके बाद सद्दाम की हुकूमत ख़त्म हो गई थी, तो अहमद अली ख़ामनाई के हुक्म पर ये तंजीमें बनाई गई थी ताकि अमेरिका की मदद की जा सके, फ़ौजी भी और दूसरी मदद से मुराद है कि अमेरिकी फ़ौज को जो राशन चाहिए, जो सप्लाई चाहिए, जो कमक चाहिए, वो सारी इनको दी गई थी। गोया कि ये अमेरिका के अंसार थे। तो ये अमेरिका के अंसार, अब वक्त बदला, हालात बदले और हादसात हो गए, और फिर ये अब अमेरिका के और इसके आमने सामने आ गए। और इनकी दूसरी ड्यूटी थी कि इराक के कुछ इलाकों में सिविलियंस का कत्लेआम करना। ये ड्यूटी अली ख़ामनाई के हुक्म पर उन्होंने अंजाम दी। और इस ड्यूटी के दौरान इन्होंने मूसल और ये जो समार्रा शहर है और फिर अंबार के मुख्तलिफ शहर जिनमें सर फहरिस्त फलूजा था, इन सारे इलाकों से सफाया करने का हुक्म था ख़ामनाई का कि ये जो मुखालिफ आबादी है यहाँ इसका वजूद ख़त्म कर दिया जाए और एक साफ़ सुथरा पाक और साफ़ इराक वजूद में आए। तो यहाँ फिर बहुत बड़े पैमाने पर कत्लेआम किया गया, और ये कत्लेआम जंग के ख़ात्मे के कई साल बाद तक जारी रहा, यहाँ तक कि ये इन इलाकों में मुखालिफ जो फ़िरके थे उनका वजूद ख़त्म हो गया। और उसके बाद फिर इनको इराकी हुकूमत ने अल्टीमेटम दिया कि या तो आप इराकी फ़ौज में शामिल हो जाएं, वरना हम आपके ख़िलाफ़ एक्शन करेंगे। और इराकी हुकूमत के बारे में आपको पता है कि वो ईरान की इत्तेहादी नहीं है, अगरचे वो हम मसलक है, लेकिन वो ईरान की इत्तेहादी नहीं है। इराक के अंदर अवामी सतह पर दो हिस्से हैं, एक वो है जो आयतुल्लाह सिस्तानी को मानता है, वो ईरान के ख़िलाफ़ हैं, और दूसरा हिस्सा जो है वो कुम को मर्जा मानता है, वो ईरान के साथ हैं। और उन्हीं की मिलिशियाएँ इराकी हुकूमत के लिए मसला बनी, तो इराकी हुकूमत ने उन्हें फ़ौज में शामिल कर लिया। लेकिन फ़ौज में शामिल होने के बावजूद इन्होंने अपना जो जुदागाना नेटवर्क था और ऑपरेशन का सिलसिला था वो कायम रखा हुआ है। अब इनके ख़िलाफ़ वहाँ कार्रवाई होने वाली है। अच्छा, अब दूसरी तरफ लबनान में सूरत हाल बड़ी ख़तरनाक हो गई है। एक तो लबनान ने ईरान के सफ़ीर को निकाल दिया है और ईरान में अपने सफ़ीर को वापस बुला लिया है। वजह यह है कि लबनान कहता है कि हिज़्बुल्लाह जो कुछ कर रही है इसके पीछे ईरान का जो पासदारान इनकलाब हैं वो है, उनका पैसा ही नहीं है, बल्कि पासदारान इनकलाब के कुछ दस्ते लबनान पहुँचे हैं और वो हिज़्बुल्लाह को ट्रेन कर रहे हैं और उनको तैयार कर रहे हैं। हिज़्बुल्लाह इसराइल पर गोलाबारी करती है, मिज़ाइल फेंकती है, जवाब में इसराइल लबनान को तबाह कर रहा है। तो ये एक बहुत बड़ा वाक़या है। लबनान जहाँ अरसा दराज तक ईरान और शाम की प्रॉक्सी हुकूमत कायम रही, अब उस लबनान ने ईरानी सफ़ीर को निकाल दिया है। और दूसरी तरफ मैंने बताया था कि जो पिछली मरतबा बहुत बरस पहले लबनान और हिज़्बुल्लाह की जंग हुई थी, तो उसका नेट नतीजा ये निकला था कि इसराइल जनूबी लबनान के एक 15 मील चौड़ी पट्टी के इलाके पर काबज़ हो गया था, ये कहकर ये बफर जोन है। हालांकि वो बफर जोन नहीं है, वो इसराइल के अंदर उसने एनेक्स कर लिया है। तो अब आपने देखा कि क्या ख़तरनाक डेवलपमेंट हुई है। इसराइल मज़ीद 15 मील आगे बढ़ गया है, मज़ीद 15 मील जनूबी लबनान उसने अंदर अमलन अपने इलाके में ज़म कर लिया है। और फिर परसों इसराइली वज़ीर ख़जाना का बयान आया कि जनूबी लबनान सारे का सारा इसराइल में अनेक्स कर लिया जाए, यानी ये नहीं कि उसे नाम की हद तक ही बफर जोन रखा जाए, बल्कि उसे बाकायदा इसराइली सरजमीन का हिस्सा बना दिया जाए। तो इस पर काफ़ी ले दे हुई, लेकिन ले दे होने से क्या होता है, इसराइल जनूबी लबनान में जो करना चाहता है उससे रोकने की ताकत किसी में नहीं है, न मिस्र में न तुर्की में, और अमेरिका तो उसका सरपरस्त है। ये उसने तो एक सजेशन दी थी, एक प्रपोजल दी थी, एक इशारा दिया था। लेकिन अब कल शाम को इसराइल के वज़ीर दिफा का बयान आया है, जो फैसला को उसने फैसला सुनाया है। उसने फैसला सुनाया है, तजवीज़ नहीं दी है। उसने कहा है कि जनूबी लबनान सारे का सारा तो नहीं, लेकिन जनूबी लबनान का ज़्यादातर हिस्सा हम इसराइल में एनेक्स करने जा रहे हैं, यानी जनूबी लबनान की सालमियत ख़त्म और लबनान का नक्शा भी नया बनेगा। और अब लबनान पहले के मुकाबले में
چلیے آدھا تو نہیں کہہ سکتے، لیکن یہ ہے کہ پہلے لبنان کا 60 یا 70% لبنان باقی رہ جائے گا، باقی 30% سے زیادہ لبنان اسرائیل کا حصہ بن جائے گا۔ تو یہ ہے وہاں حزب اللہ کا کردار، جس نے لبنان کو بھی تباہ کر دیا، لبنان کی معیشت بھی تباہ کر دی، اور اس وقت 11 لاکھ لبنانی اس چھوٹے سے ملک کے جس کی کل آبادی 50 لاکھ ہے، وہاں 11 لاکھ سے زیادہ لبنانی شہری بے گھر ہو چکے ہیں۔ ان کے گھر اسرائیل نے تباہ کر دیے ہیں اور ان کو علاقہ خالی کرنے پر مجبور کر دیا ہے۔ وہ اب پناہ گزین کیمپوں میں زندگی گزارنے پر مجبور ہیں۔ ایک بہت بڑا انسانی المیہ جو لبنان کی طاقت سے باہر ہے وہ اس پر مسلط کر دیا گیا ہے۔ تو اب مزید تفصیل جو ہے وہ اب دیکھیں گے کہ جمعے کو کیا ہوتا ہے، کیونکہ اطلاعات یہی ہیں کہ جمعے تک مذاکراتی عمل شروع ہو جائے گا۔ یہ کتنی دیر جاری رہے گا؟ آخر میں تھوڑا سا ذکر سہیل آفریدی کا۔ سہیل آفریدی پر پی ٹی آئی کے اندر سے تنقید ہو رہی ہے کہ انہوں نے تو کہا تھا کہ عید کے بعد تحریک چلائیں گے، عمران رہائی تحریک، تو رہائی تحریک چلائیں گے تو نہ تو کہیں رہائی تحریک کا نام و نشان ہے، نہ کوئی اور چیز ہے، وہ کوئی کچھ بھی نظر نہیں آتا، تو یہ تو زیرو ہے۔ اس پر کافی تنقید ہو رہی ہے۔ تو اس تنقید کا مقابلہ کرنے کے لیے اس نے نوشکی میں جلسہ کیا، بلوچستان کے شہر نوشکی میں، پشتون جہاں آبادی ہے وہاں ایک جلسہ کیا تھا، جلسی تھی۔ تو اس جلسی میں اس نے نہایت زہریلی تقریر کی ہے، اور زہریلی تقریر کا مقصد تو اپنی پی ٹی آئی والوں کو خوش کرنا تھا۔ جو بھی پاکستان کو گالی دیتا ہے پی ٹی آئی والے اس سے خوش ہوتے ہیں، لیکن یہ گالیاں دے کر، پاکستان کو گالیاں دے کر سہیل آفریدی نے اپنی اور پی ٹی آئی کی اس ذہنیت کو ایک مرتبہ پھر آشکار کر دیا کہ وہ پاکستان کو توڑنا چاہتے ہیں۔ اس نے پاکستانی فوج کا ذکر کرتے ہوئے کہا کہ انہوں نے ہمیشہ پشتونوں کی نسل کشی کی ہے، پشتونوں کا قتل عام کیا ہے، اور اب پھر اس فوج کی نظریں پختونخوا کے معدنی وسائل، وہی منرلز والا جو معاملہ چل رہا ہے وہاں، ان پر قبضے کا یہ ارادہ رکھتی ہے۔ اس لیے وہ پاکستانی فوج پختونخوا میں قتل عام کرا رہی ہے، فسادات کرا رہی ہے، خانہ جنگی کرا رہی ہے، تاکہ ان معدنیات پر قبضہ کیا جا سکے۔ یہ الزامات جھوٹے ہیں، یہ تو صحیح ہے، اس میں تو کوئی شک نہیں، اس پر بات کرنے کی بھی ضرورت نہیں، لیکن سوال یہ ہے کہ اب بھی کچھ لوگ پی ٹی آئی کے بارے میں یہ خیال رکھتے ہیں کہ یہ ملک کی دشمن جماعت نہیں ہے، یہ پاکستان کو توڑنا نہیں چاہتی ہے، اور اس نے بار بار اپنی تقریر میں جلسہ عام کے شرکاء کو مخاطب کیا یہ کہہ کر کہ اے پشتونوں، اے پشتونوں، اے پشتونوں۔ پاکستان کی کوئی اور سیاسی پارٹی ایسی ہے جو اس طرح تقریر کا انداز کرتی ہو؟ کیا کبھی پیپلز پارٹی کے کسی بھی چھوٹے بڑے لیڈر نے کسی جلسے میں یہ کہا کہ اے سندھیو متحد ہو جاؤ، اے سندھیو یہ کر دو؟ یا مسلم لیگ جو بڑی حد تک پنجاب کی جماعت بن کر رہ گئی ہے، اس نے کسی بھی جلسے میں اس کے کسی بھی لیڈر نے یہ کہا کہ اے پنجابیوں، اے پنجابیوں، یہ لیکن یہ اے پشتونوں، اور پھر فوج کو کہ پاکستان کی فوج پشتونوں کا قتل عام کر رہی ہے، پاکستان کی فوج پشتون ایریا میں لوٹ مار کر رہی ہے، پاکستانی فوج پشتونوں کو غلام بنا رہی ہے، پاکستانی فوج پشتونوں کے معدنیات ہڑپ کرنا چاہتی ہے۔ تو یہ لب و لہجہ اس سے ننگا کرنے کے لیے کافی سے زیادہ ہے، اور اب دیکھنا یہ ہے کہ اس وقت جب اتنے محاذ پاکستان کے لیے کھلے ہوئے ہیں اور اللہ کی رحمت پاکستان کے ساتھ چل رہی ہے، ساتھ ساتھ یہ بھی ہے، تو ایسے شیطانوں، ایسے دشمن کے ایجنڈوں، بھارت کے ایجنڈے پر کام کرنے والے بھارتی پراکسیوں کے خلاف ریاست کوئی ایکشن کرتی ہے یا نہیں کرتی، اور کرتی ہے تو کب کرتی ہے؟ ناظرین اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے بلاگ میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔